जी दोस्तों, तलबा व तालिबात, टीचिंग एप्टीट्यूड की दूसरी क्लास में आप लोगों का वेलकम है। आज भी हम लोग टीचिंग एप्टीट्यूड से मुताल्लिक कुछ अहम निकात के बारे में, पॉइंट्स के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे, जिन पॉइंट्स से आपके सवालात पूछे जाते हैं। उम्मीद है कि आप लोग जो डीएलएड का कॉमन एंट्रेंस का फॉर्म है उसको आपने भर ही लिया होगा, ठीक है। इसके फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो आपकी है 15 मई है। अभी आपके पास टाइम है। आपका एग्ज़ाम जो होगा 25 मई को होगा। फॉर्म भरने में या कुछ आपको परेशानी आ रही है, कुछ हेल्प लेनी है, तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9873603812, ठीक है। आप व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। आपको पता है आपका सिलेबस जो है एक कॉमन सिलेबस है। आपका 100 नंबर का ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे। उसमें से पहली जो उसमें से टॉपिक है ए जीके यानी जनरल नॉलेज, जिसको हम आम मालूमात कहते हैं, और उसी में है टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग यानी तदरीसी, एप्टीट्यूड यानी रुझानात। ये आपके लिए थोड़ा सा नया टॉपिक है, लेकिन जब आप टीचर बनने जा रहे हैं तो टीचिंग एप्टीट्यूड ही टॉपिक सबसे अहम माना जाएगा। यानी एज अ टीचर आपका क्या रुझान है, यानी टीचर बनने की आपके अंदर सलाहियत है कि नहीं, इसी चीज़ को इसके अंदर यानी टीचिंग एप्टीट्यूड में इसी चीज़ को परखा जाता है, जांचा जाता है, ठीक है। आपको जो स्लाइड दिख रही है, निज़ाम एकेडमी 22 करके टेलीग्राम चैनल है। इसकी लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसका हिस्सा नहीं बने तो हिस्सा ज़रूर बन जाइए। वीडियो लाइक कीजिए अगर अच्छी लग रही है, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आखिर में फ़ीडबैक देकर जाइएगा, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि वीडियो अपलोड होगी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो को लैंडस्केप मोड में यानी लेटा कर देखिए ताकि आपको वीडियो बिल्कुल क्लियर दिखे। चलिए, कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट यानी अहम निकात किसके, टीचिंग एप्टीट्यूड के, उसको आज की क्लास में हम लोग देखेंगे, जिससे सवालात आपके पूछे जा रहे हैं। चलिए, तो सबसे पहले तदरीसी रुझान यानी टीचिंग एप्टीट्यूड से मुराद पढ़ाने के काम को नया रुख देने में दिलचस्पी। यानी जो टीचिंग का मतलब किसी चीज़ को पढ़ाना, किसी को पढ़ाना, तो पढ़ाने के काम को नया रुख यानी नई दिशा, नई डायरेक्शन देने में दिलचस्पी को क्या कहते हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड कहते हैं, ठीक है। अगर कोई स्टूडेंट इंग्लिश मीडियम से भरा है अपना फॉर्म, तो उसके लिए भी ये वीडियो मुफीद है, क्योंकि जो अहम पॉइंट है, कीवर्ड्स है, उसको मैं इंग्लिश में भी बयान कर दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तदरीसी रुझान से मुराद पढ़ाने के तरीक़ेकार यानी टीचिंग जो मेथड्स हैं और उसूलों की उम्दगी से इतलाक़ है कि, यानी उसूलों की जो उम्दगी है, उसूल मतलब प्रिंसिपल्स, इतलाक़ है ना कि महज एक डिप्लोमा या सर्टिफिकेट। इसका मतलब सिर्फ डिप्लोमा यानी डिग्री हासिल करना नहीं है, ठीक है। रवैया जिसको आप कहते हैं एटीट्यूड, दिलचस्पी यानी इंटरेस्ट, होशियारी और तबीई एतबार से हर तालिब इल्म एक मुख्तलिफ इकाई है। हर तालिब इल्म गोया की एक अलग यूनिट है, ठीक है। चलिए, इस फार्मूले को अगर आप पहले से समझे रहेंगे तो यहीं से सवालात बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे, पूरा क्लियर हो जाएगा किस तरह से सवालात उठाए जाते हैं, पूछे जाते हैं। जमात में हर तालिब इल्म के मसले को मद्देनज़र रखते हुए उन मसाइल को के हल को हासिल करने के लिए पढ़ाने का काम किसी कदर मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं। सही बात है।
ایک جماعت ہے جس میں 35 سے 40 بچے ہیں، ہر بچے کی الگ نیڈس ہیں، ہر بچے کی الگ دلچسپی ہے، سب کو خیال رکھتے ہوئے آپ کو پڑھانا یہ کوئی ناممکن کام نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ مشکل کام ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ ایک اچھا استاذ اپنی معلومات اور تجربہ کی بنیاد پر جماعت کے تمام طلباء کے مختلف قسم کے مسائل کو حل کرتا ہے، ٹھیک ہے، ظاہر سی بات ہے، جو اسے ایکسپیرینس ملے ہیں اسی بنیاد پہ ساری چیزوں کو حل کرتا ہے۔ طلباء کے مسائل کو حل کرنے کا فہم و تصور استاذ کی ٹیچنگ اسکل یعنی تدریس کی مہارت کہلاتی ہے۔ تدریسی رجحان کے دائرۂ کار کے مطابق استاذ مسائل کو حاصل کرتا ہے، اسی لیے تدریساتی رجحان کا دائرہ لامحدود ہے، یعنی جس کی کوئی باؤنڈری نہیں، جس کی کوئی حد نہیں۔ تو کہنے کا سینس یہ ہے کہ تدریسی رجحان یعنی ٹیچنگ ایپٹیٹیوڈ کا جو دائرہ ہے اس میں ٹیچر کو پڑھانے کے دوران الگ الگ پریشانیاں، الگ الگ مسئلے کھڑے ہوتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھیے، ایک استاذ میں تدریسی رجحان کے درجہ کی پیمائش کے لیے درجہ ذیل نکات دیکھے جا سکتے ہیں۔ ہم اگر یہ چاہتے ہیں اس کی ٹیچنگ ایپٹیٹیوڈ کس لیول تک ہے، اس کو جانچنے کے لیے کچھ ٹولز ہیں، کچھ نکات ہیں، پوائنٹس ہیں۔ کیا ہے؟ استاذ اور طلباء کے درمیان رشتہ کی بنیاد ہم دیکھیں گے ٹیچر کا بچوں کے ساتھ کس طرح سے ریلیشن ہے۔ اگر اچھا ریلیشن ہے تو ہم کہیں گے اس کے اندر ٹیچنگ ایپٹیٹیوڈ موجود ہے۔ کم ذہن طلباء کے مسائل کی طرف استاذ کا نظریہ، کلاس میں کچھ بچے کم ذہن کے ہیں، دیکھا جائے گا کہ کیا ٹیچر کا ان سے ریلیشن کس طرح سے، کیا ان کو بالکل اگنور کر رہا ہے کہ ان کو الگ سے ٹائم دے کر پڑھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ زیادہ ذہین طلباء کی ضرورتوں کی تکمیل کا طریقہ، آپ کو پتہ ہے کلاس میں یہ بتایا بھی گیا ہے تقریباً 15% بچے کیا ہو جاتے ہیں، گاڈ گفٹڈ ہوتے ہیں، تو ان کو کچھ ایسا ٹاسک دیا جائے، کام دیا جائے تاکہ وہ اس میں لگے رہیں۔ تو زیادہ ذہن طلباء کی ضرورتوں کی تکمیل کا طریقہ، ہوم ورک کن طلباء کو دینا چاہیے، کتنا دینا چاہیے، تکمیل یا غیر تکمیل پر رد عمل، بچوں کو کس طرح سے ہوم ورک دینا چاہیے، کتنا دینا چاہیے، پھر جب لکھ کر کے لاتا ہے کلاس میں تو اس پر رد عمل، یعنی اگر بچے نے تھوڑا کوشش کی تو آپ گڈ لکھیے، ویری گڈ لکھیے، تاکہ بچے کا موٹیویشن بنا رہے، ٹھیک ہے۔ استاذ اور والدین کے تعلقات، یعنی ٹیچر اور پیرنٹس کے بیچ کیا ریلیشن ہے، یہ بھی اہمیت کا حامل ہے۔ استاذ اور دوسرے اساتذہ کے بیچ کس طرح کے تعلقات ہیں، محرکہ پیدا کرنے کے مختلف طریقے اور ان کے استعمال۔ محرکہ یعنی موٹیویشن، کن چیزوں سے موٹیویشن پیدا کیا جائے گا، ان کو کس طرح سے یوز کیا جائے گا۔ پڑھانے کے طریقے کے فوائد و نقائص، ٹھیک ہے، پڑھانے کے اصولوں کے فوائد، تعلیمی مواد کا استعمال، تختہ سیاہ کا مؤثر استعمال، تدریسی پلان کی تیاری، تدریسی مقاصد کا حصول۔ چلیے کچھ اور پوائنٹ دیکھتے ہیں۔ اب جب آپ پڑھائیں گے تو بچوں سے سوالات پوچھیں گے۔ سوالات پوچھنے کے بھی بہت الگ الگ ٹیکنیکس ہیں، گڑ ہیں۔ کیا ہیں؟ سوال جواب طریقہ تدریس پڑھانے کا ایک اہم مؤثر طریقہ ہے، سوال جواب کا طریقہ، ٹھیک ہے۔ سوال جواب کے طریقے سے طلباء میں تحریک، یعنی جب آپ پوچھیں گے تو بچے کے اندر موٹیویشن بنا رہے گا، طلباء میں مضمون کے متعلق دلچسپی پیدا ہوتی ہے۔ طلباء کو پتہ ہے ابھی پڑھانے کے بعد ہم سے سوالات کیا جائے گا، تو اس سے طالب علم کیا ہے، کوئی چیز بہت دلچسپی سے سنتے ہیں۔ اس طریقے سے طلباء کے معلومات کے درجہ میں مضمون کو جوڑا جاتا ہے، صحیح بات ہے۔ طلباء کے جواب کو سن کر ان کی مشکلات معلوم کی جا سکتی ہے۔ طلباء کے جواب سن کر کے ٹیچر یہ بھانپ لے گا کہ کس حد تک بچے کو کنسیپٹ کلیئر ہے۔ اس طریقے سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ استاذ کے ذریعے پڑھایا گیا مضمون طلباء میں کس حد تک جذب ہوا ہے۔ تقابلی، تجزیاتی اور تالیفی صلاحیتوں کو فروغ حاصل ہوتا ہے۔
ٹھیک ہے، سوال جواب کے طریقے میں۔ آگے کیا ہے، استاذ میں حقیقی اور صحیح پیشکش کی صلاحیت فروغ پاتی ہے، طلبہ کے ذہن کو چست رکھتا ہے، طلبہ کے ذہن کو یعنی لیکچر کی طرف ہی رکھا جا سکتا ہے، مسائل کو حل کرنے کے لیے طلبہ میں چستی عادت کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس طریقے میں استاد صرف ایک سوچ کے سوالات پوچھنا چاہیے، نہ کہ مختلف سوچوں کے۔ ایک ہی جہت کے سوالات پوچھیں گے تو بچہ زیادہ دماغ اس میں لگائے گا۔ سوال کا پہلے سے طے شدہ مقصد ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کہ ان سوالات پوچھنے سے بچے کو کیا کیا چیزیں سمجھ میں آ جاتی ہیں۔ سوال سیدھا اور مختصر ہونا چاہیے، سوالات سلسلے وار ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہے، آگے دیکھیے، سوالات طلبہ کے ذہن صلاحیتوں کے لحاظ سے ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہے، سوالات طلبہ میں سوچ پیدا کرنے والے ہونے چاہیے۔ ایسا سوال پوچھا جائے جس میں ڈائیورجنٹ تھنکنگ لگے، یعنی بچہ الگ الگ جہتوں میں الگ الگ دشاؤں میں سوچ سکے۔ سوالات جماعت کے تمام طلبہ سے پوچھے جائیں، صحیح بات ہے۔ سوالات سادہ زبان میں ہونے چاہیے، ایک سوال کے دوہرے کئی معنی نہیں ہونے، یعنی ایسا لفظ بولو جیسے آپ استعارہ والا لفظ، ایک ہے الفاظ جس کے دو معنی، پتہ نہیں کون مراد لے رہے ہیں، اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے۔ سوالات طلبہ کے سیکھنے کی درجہ کی پیمائش کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، استاذ کے پاس سوال کا جواب ہونا چاہیے، سوال کا جواب جملہ یا لفظ ہونے چاہیے، نہ کہ ہاں۔ دیکھیے، ایسا سوال پوچھو جس کا جواب تھوڑا سا سنٹینس میں ہو، نہ کہ ایس یا نو، اس میں بچہ کچھ نہیں سیکھے گا۔ سوالات خالص زبان میں ہونے چاہیے، سوالات کے بھی ایک معیاری زبان ہونی چاہیے۔ اگر آگے کیا ہے، پروگریس کارڈ سے بچوں کے امتحان میں حاصل نمبرات معلوم ہوتے ہیں۔ جو بچہ درجہ 3 یا 4 کا ہے تو اس کا پروگریس کارڈ ملتا ہے، اس سے پتہ چل سکتا ہے کہ کتنا نمبر ملا ہے۔ بھولنے کی وجہ یاد کرنے اور دہرانے میں طویل وقفہ۔ آگے کیا ہے، واحد معلم مدرسہ یعنی سنگل ٹیچر اسکول میں ایک سے زائد جماعتیں استاذ کا مسئلہ ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح بات ہے۔ مدرسہ یعنی اسکول کے ٹائم ٹیبل میں مشاکل مضامین شروع میں یعنی دن کے یعنی آفٹرنون سے پہلے پڑھانا چاہیے، کیونکہ اس ٹائم بچے زیادہ ایکٹیو رہتے ہیں۔ پلے وے میتھڈ کا بانی فروبیل ہے۔ دیکھیے، پلے وے میتھڈ کا بانی اگر فروبیل کے علاوہ آ جائے کارڈویل کوک، کیا آ جائے، کارڈویل، آگے کوک، کارڈویل کوک کو پلے وے کا یعنی پلے وے میتھڈ کا بانی مانا جاتا ہے، لیکن انہوں نے اس کو دیا تو ہے کارڈویل کوک نے، لیکن اس پر کام اس کو وسیع کرنا، اس کو پھیلانے کا کام کیا ہے کس نے، فروبیل، اس لیے فروبیل لکھا گیا۔ فروبیل اس نے کیا ہے، فروبیل، FROE، ٹھیک ہے، فرو اور اس کے بعد بیل۔ ٹھیک، اسٹیگنیشن کا مطلب فیل ہونے پر ایک جماعت میں ایک اور سال پڑھا۔ جیسے اسٹیگنیشن کا مطلب آپ 4 میں پڑھ رہا تھا کوئی بچہ، پھر فیل ہو گیا اگلی سال، پھر 4 میں ہے تو کہا جائے گا اسٹیگنیشن، یعنی ٹھہراؤ آ گیا۔ نان ڈیٹینشن پالیسی کو آندھرا پردیش، جو آپ تلنگانہ بھی وہیں سے تلنگانہ بٹا ہے، 1971 میں لاگو کیا گیا۔ دیکھیے، نو ڈیٹینشن پالیسی کیا، اس کو سمجھ لیجئے۔ RT ایکٹ 2009 میں یہ بات کہی گئی تھی، بچہ اگر کلاس 4 میں فیل بھی ہو رہا لیکن ہم فیل نہیں کریں گے، اس کی کاپی خود لکھ کر کے اس کو 5ویں جماعت میں پروموٹ کریں گے۔ لیکن اس کو بعد میں نو ڈیٹینشن پالیسی کامیاب نہیں ہوئی، کیا ہوا، بعد میں اس کو واپس لیا گیا۔ اس میں کیا ہے، بچہ کلاس 9 میں پہنچ جاتا تھا لیکن اس کو کتاب پڑھنا نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے، چلیے، آندھرا پردیش میں ٹیچر کو وظیفہ کی عمر 58 سال ہے۔ ٹھیک ہے، آگے ہے کوٹھاری کمیشن کب آیا، 1964-66 میں۔ قومی تعلیمی پالیسی پر زور دیا،
UGC यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ये इसका UGC का यानी मुखफ़फ़ है। माहिर तालीम यानी वर्ड्सवर्थ के मुताबिक चाइल्ड इज़ फादर ऑफ द नेशन, यानी नेशन का फादर कौन है? बच्चे हैं। हिंदुस्तान में पेशा वाराना तालीम यानी ओकेशनल एजुकेशन का बानी MK गांधी जी, क्योंकि गांधी जी जो नई तालीम वर्धा एजुकेशन जो है इसीलिए कायम किए थे, क्योंकि वो क्या कहते थे, यानी ओकेशनल कोर्स ज़रूर पढ़ाना चाहिए ताकि बच्चा पढ़ करके कोई रोज़गार पा सके। गांधी जी इसके बानी हैं, क्योंकि गांधी जी ने 3H का फार्मूला भी दिया था, याद रखिएगा। पहले से है हेड, पहले से क्या है? हेड। फिर नंबर 2 पे क्या है? हार्ट। नंबर 3 पे है हैंड। हेड, हार्ट, हैंड, ठीक है। यानी बच्चे को जो तालीमी मकासद होना चाहिए, मेंटल डेवलपमेंट हो और इसी के साथ इमोशनल डेवलपमेंट हो और फिज़िकल डेवलपमेंट होना चाहिए। किंडरगार्टन तरीक़े तालीम का बानी, किंडरगार्टन का बानी कौन है? फ्रोबेल, यानी फ्रोबेल ही है, जिसको उसका बानी भी माना जा रहा था। किसका? प्लेवे मेथड का। तो किंडरगार्टन यानी प्लेवे मेथड का ज़्यादा इस्तेमाल फ्रोबेल ने किया है, का बानी फ्रोबेल है। किंडरगार्टन, किंडरगार्टन क्या है? फ्रोबेल ये जर्मन हैं, जर्मन साइकोलॉजिस्ट हैं। इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने किंडरगार्टन तरीक़े तालीम को इंट्रोड्यूस किया। किंडरगार्टन मतलब इसमें बच्चा यानी प्लांट क्या होगा? एज आ बच्चा होगा, और टीचर क्या होगा? एज आ गार्जियन होगा। किसमें? किंडरगार्टन। इसका बानी क्या है? फ्रोबेल है। ज़हानत की पैमाइश का मोजिद अल्फ्रेड बिने है। ज़हानत की पैमाइश, फार्मूला ऑफ यानी IQ, इसका मूजिद क्या है? अल्फ्रेड बिने है। इसमें क्या उसने कहा था? पहले उसकी मेंटल एज यानी MA, और फिर क्या है? क्रोनोलॉजिकल एज। मान लो बच्चा 10 साल का है लेकिन 18 साल की अकल है, ठीक है, क्रोनोलॉजिकल एज, ठीक है। पहला क्या होता है? मेंटल एज। जैसे एक बच्चा क्या है? मेंटल एज क्या है? 18। क्रोनोलॉजिकल एज कितनी है? अभी 10 ही साल का है, इंटू 100, ये इसका फार्मूला है, याद रखिएगा, ठीक है। पहले MA फिर CA, पहले मेंटल एज फिर क्रोनोलॉजिकल एज, फिर क्या है आगे उसकी, यानी किंडरगार्टन तरीक़े तालीम का बानी कौन है? फ्रोबेल हो गया। ज़हानत की पैमाइश का मोजिद अल्फ्रेड बिने। अल्फ्रेड बिने ने 1904 में क्या है? ज़हानत की पैमाइश को इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। उसमें क्या था? पहले MA यानी मेंटल एज, फिर CA यानी क्रोनोलॉजिकल एज इंटू 100, जितना आएगा वही माना जाएगा, ठीक है। आगे कुछ और पॉइंट देख लेते हैं। बच्चों में दिलचस्पी पैदा करने के लिए कहानियाँ बोलना या सुनाना। आप छोटे बच्चे हैं तो उनको कहानी मेथड से ज़्यादा पढ़ाएंगे। इक्तिसाब के कानून का मोजिद यानी लर्निंग, रूल ऑफ लर्निंग का मोजिद क्या है? थर्नडाइक। क्या है? थर्नडाइक। थर्नडाइक ने किस पर रिसर्च किया था? बिल्ली पर, ठीक है, जिसको ट्रायल एंड एरर थ्योरी कहते हैं, ठीक है। मदरसा तहतानिया में नज़्म पढ़ाने का मकसद लुत्फ़ अंदोज़ी है। छोटी जमात में जो बच्चों को पोएम या नज़्म पढ़ाई जाती है उसका मकसद क्या है? ताकि बच्चे थोड़ा मज़ा ले सकें, लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। हिंदुस्तानी कानून के मुताबिक 6 से 14 साल तक की उम्र तक मुफ्त और लाजमी तालीम देना होगा, ठीक है। हिंदुस्तानी कानून के मुताबिक 6 से 14 साल तक। ECCE क्या है? अर्ली चाइल्ड केयर एंड एजुकेशन। हिंदुस्तान में ख्वादगी का फ़ीसद क्या है? 74.04 2011 की जनगणना के मुताबिक। देखिए, तो कुछ ऐसे की पॉइंट्स यानी इम्पोर्टेंट पॉइंट ऑफ टीचिंग एप्टीट्यूड को हमने क्लास में डिस्कस किया। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर बताइए, ठीक है। फिर चैनल को
निज़ाम अकेडमी 22 करके टेलीग्राम चैनल का हिस्सा बन जाएं। शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि वीडियो अपलोड होगी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो इंशाअल्लाह अगली क्लास में फिर मिलते हैं। अस्सलामु अलैकुम।